बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूँ आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मलिक महबूब साहब से। आप सबके फेवरेट हैं, मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का करम है। आप बताएं दानिश भाई, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह मलिक साहब, मैं भी ठीक हूँ। मलिक साहब, पीटीआई के ज़ायचे में आपको ऐसी कोई चीज़ दिखाई देती है कि खान साहब के जो बेटे हैं वो कुछ बड़ा काम वो कर गुजरे जो पीटीआई की अभी क़यादत नहीं कर सकी, क्योंकि उन्होंने ऐलान किया है तो जनवरी में पाकिस्तान आ रहे हैं। आपको क्या दिखाई देता है, क्या खान साहब के बेटों में वो पोटेंशियल, वो जज़्बा, वो जुर्रत है कि वो इस वक़्त के निज़ाम को झंझोड़ सके और उनका मुकाबला कर सके? ऐसी कुछ सलाहियत उनमें दिखाई देती है आप? इनके अंदर पॉसिबिलिटीज़ हैं, लेकिन अगर आप ये बोलें कि ये इमरान खान की तरह बोल्ड होंगे, वो ज़रा-सा मुझे उस पे थोड़ा-सा डाउट इसलिए है क्योंकि जो पर्सनैलिटी ये लेके चल रहे हैं ना, ये यंग जनरेशन की पर्सनैलिटी है और खान साहब की जो पर्सनैलिटी है वो टोटली डिफरेंट है, वो आज़ादी की पर्सनैलिटी है। तो मुझे लगता है कि ये फ़ायदा बहुत देंगे, लेकिन उस विज़न को जिस तरह खान साहब लेके चल रहे हैं, उस तरह लेके चलते हुए ये मुझे ज़रा मुश्किल ही दिखाई दे रहा है। ओके सर। अच्छा सर, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सुहेल अफरीदी को क्या वाक़ई खान साहब की तरफ से ये कॉल मिल जाएगी जिसका वो इंतज़ार कर रहे हैं? अगर बिलफ़र्ज़ मुलाकात हो जाती है खान साहब की बहनों की उनसे, तो क्या खान साहब कोई कॉल ऐसी देते दिखाई दे रहे हैं आपको कि जो कि बड़ा धरना शुरू हो जाए या कोई बड़ा एहतजाज या जलसे जुलूस मुल्क में शुरू हो जाए? ऐसी कोई चीज़ दिखाई देती है आप? देखिए, मुझे नहीं लगता कि अभी खान साहब से मुलाकात हो पाएगी। जो स्पेशली जो हालात हैं और जो हालात बन चुके हैं, उसमें खान साहब से ये लोग कभी भी मुलाकात नहीं कराएँगे। अलबत्ता ये अपने इंडिपेंडेंट लेवल पे ही मुझे लग रहा है कि ये लोग स्टार्ट करेंगे। इंडिपेंडेंट लेवल ज़्यादा सुहेल आफरीदी का स्ट्रॉन्ग है। तो मुझे लग रहा है कि ये बहुत जल्दी कोई स्टेप लेते हुए आपको दिखाई दिए जाएगा। ओके सर। अच्छा सर, पाकिस्तान की सियासी तारीख रही है कि जब भी किसी सियासतदान के हवाले से ये कहा जाता है कि इसकी सियासत अब ख़त्म हो चुकी है, तो वहीं से उसकी सियासत मज़ीद बूम पकड़ती है, बड़ी कामयाबी की तरफ जाती है। खान साहब का वो वक़्त कब आएगा? क्योंकि उनके हवाले से तो ये बातें की जाने लगी हैं कि इमरान खान की सियासत ख़त्म हो चुकी है। खान साहब का वक़्त कब आपको दिखाई दे रहा है कि जब हम कहें कि दोबारा वो उनकी वापसी होगी? देखिए, उनकी वापसी नहीं होगी, अलबत्ता पीटीआई की ज़रूर वापसी मुझे नज़र आती है। उनकी वापसी इसलिए मैं बोल रहा हूँ, उनका ये मेरा कहने का मतलब नहीं है कि उनकी वापसी फाइट पार्टी में नहीं होगी। मुझे ऐसा लगता है कि सबसे पहले पीटीआई के लिए जो टाइम आ रहा है 2026 में, वो बहुत ज़बरदस्त है। वो इनको बहुत फ़ेवर देगा और दूसरी बात ये है कि उससे खान साहब का जो नाम है, मज़ीद रोशन होता हुआ नज़र आ रहा है। ओके सर। अच्छा सर, दुनिया के हालात के हवाले से भी बात कर लेते हैं, पाकिस्तान की जो नेशनल सिचुएशन है, उसके हवाले से बात कर लेते हैं। आज तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा है कि अफ़गानिस्तान ने जंग बंदी की पासदारी नहीं की, पाक अफ़गान जंग बंदी ख़त्म हो चुकी है। क्या पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ दोबारा कोई नया महाज़, कोई नई जंग छेड़ने जा रहा है? क्योंकि अब बाकायदा ऐलान कर दिया गया है कि जंग बंदी मुआहिदा जो हुआ था, वो अब ख़त्म हो चुका है, ऑफ़िशियली ये कह दिया गया है। बात ये है, मैंने आपको बहुत पहले बोला था। मैंने खैर ऑफ़िशियली नहीं बोला था, मैंने दबे लफ्ज़ों में कहा था कि मुझे नहीं लगता कि अफ़गानिस्तान के साथ जंग जो है जल्दी ख़त्म होगी, आपको अगर याद हो तो। तो अभी जो हदीद बिल्कुल कहा था। जी, अभी जो हालात हैं वो उसी तरफ ही जा रहे हैं। अलबत्ता ये अब जो है ना, लॉन्ग टर्म न्यू नॉर्मल है सर। ये जंगों के हालात जो है हम न्यू नॉर्मल रहेंगे। जब तक कि तीसरी जंग अज़ीम नहीं होती, ये न्यू नॉर्मल है। इसमें अभी अब टाइम लगेगा, बिल्कुल सेटल डाउन, खामोशी इख्तियार करने में। ओके। अच्छा सर, लास्ट क्वेश्चन करूँगा, उसके बाद प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। आज 18 दिसंबर है जिस वक़्त हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं पाकिस्तान में। तो सर, आपको क्या दिखाई दे रहा है कि 2025 का इख्तिताम, जो 10-12 दिन रह गए हैं, क्या उनका इख्तिताम जो है वो अच्छे तरीके से हो जाएगा, पुरअमन रहेगा, या दुनिया में दोबारा से कोई नई हलचल, कोई कुदरती आफ़ात का सिलसिला आ सकता है? क्योंकि 2026 के हवाले से आप बता चुके हैं और बाबा वांगा जैसी पर्सनैलिटीज़ की भी ये पेशगोई है कि यहाँ पे यूरोप में नए महाज़ खुलेंगे, कुदरती आफ़ात का साल होगा। क्या दिखाई दे रहा है कि 2025 का इख्तिताम स्मूथली हो जाएगा? यार अल्लाह करे हो जाए, लेकिन अभी प्लेनेटरी पोजीशन डिस्टर्ब है। लेकिन इतने भी नहीं है जितने हमारे पिछले 4-5 महीनों में थे। छोटी-मोटी जो है हालातें, जो कैफ़ियतें हैं वो चलती रहेंगी। बाकी अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं और मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में शायद कुछ बेहतर होगा। कुछ मतलब यूँ समझिए 19-20 का फ़र्क है, कुछ ज़्यादा मेजर नहीं है। ये आज से चंद रोज़ कबल वज़ीर-ए-आला केपी सुहेल अफ़रीदी ने ये ऐलान किया था कि अगर खान साहब हमें कॉल देते हैं तो हम
اسلام آباد کا رخ کریں گے اور کفن میں ہی واپس لوٹیں گے یا پھر آزادی لے کر واپس آئیں گے۔ اب اس کال کے لیے کہ خان صاحب یہ کال دیتے ہیں یا نہیں، علیمہ خانم ان کی بہنوں سمیت تقریباً 300-400 لوگوں نے رخ کیا اڈیالہ جیل کا آج سے 2 روز قبل، لیکن انہیں ملاقات نہیں کرنے دی گئی۔ 3 سے 4 بجے تک لوگ بیٹھے رہے، ملاقات نہیں ہو سکی، اور ملاقات تو دور کی بات، اب وزیر اعلیٰ کے پی کے خلاف باقاعدہ اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع ہو چکی ہے۔ سر جی معاملات کس طرف جا رہے ہیں؟ ایک تو خان صاحب سے ملاقات نہیں ہونے دی جاتی، دوسرا اب وزیر اعلیٰ جو کے پی ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی شروع ہو گئی ہے۔ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا اس سال کا اختتام بھی سیاسی گرما گرمی اور گہما گہمی کے ساتھ ہوگا یا پرامن رہے گا؟ دیکھیں جو اس وقت پلانیٹری پوزیشن ہے اس کے حساب سے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ سیاسی گرما گرمی چلے گی، لیکن اتنی شدت والی نہیں ہوگی کہ آپ یہ بولیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی بہت بڑا واقعہ ہو جائے۔ ہاں، یہ بات اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہم ایک ایسے دور میں چل رہے ہیں، یا یوں کہا جائے ایسے وقت میں چل رہے ہیں جہاں پہ انفارچونیٹ سرکمڈنسز ہو سکتا ہے کسی وقت بھی، لیکن ایسٹرولوجیکلی اس وقت ایسے حالات بن نہیں رہے ہیں۔ یہ حالات آپ کو بنتے ہوئے خدا نہ خواستہ 15 جنوری کے بعد نظر آئیں گے، تبھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بہت میجر ایونٹ جو ہے اس کی پروبیبلٹیز زیادہ ہوں، ابھی نہیں۔ اوکے سر، اچھا سر، ایک انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ سارے معاملے میں سیاسی گہما گہمی میں بھی اور معاملات جب مزید پیچیدگی کی طرف جا رہے ہیں، ایک نئی شورلی جیسے کہہ سکتے ہیں ایک چھوڑ دی گئی ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما فواد چودھری، عمران اسماعیل اور محمود مولوی کے ایک گروپ نے خاموشی سے مفاہمتی کوششوں کو تیز کر دیا ہے۔ انصار عباسی کی یہ خبر ہے، اور یہ اس خبر سے وہ خبر نہیں رہی، اب تو محمود مولوی نے گزشتہ روز ایک پروگرام میں شرکت کی اور بتا دیا کہ واقعی وہ کوشش کر رہے ہیں۔ سر جہاں پہ خان صاحب کی جو مزاحمتی سیاست ہے اس سے معاملات کسی آسانی کی طرف نہیں جا رہے، کیا مفاہمتی سیاست سے ایک گروپ پی ٹی آئی کا جو چھوڑ چکا ہے ان سے کوئی ریلیف ملتا، کوئی آسانی ہوتی دکھائی دے رہی ہے؟ آپ کو کیا دکھائی دے رہا ہے؟ مجھے نہیں لگتا یہ لوگ صرف اپنے واپس اس گروپ کے اندر انٹر ہونے کے لیے ایسا کچھ کر رہے ہیں، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ایسا ان سے کوئی سیاست میں کوئی چینج نہیں آئے گا، ان سے پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ انفیکٹ مجھے ایسا لگتا ہے پی ٹی آئی کے لیے مزید مشکلات بڑھیں گی، اور یہ بڑھا رہے ہیں۔ یہ ایکچولی پی ٹی آئی کا جو ویژن ہے اس کے اپوزٹ ڈائریکشن میں چلنا شروع ہو گیا، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کی وجہ سے شاید ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں کہ یہ لوگ خان صاحب کو رہا کرانے کا دعویٰ بھی کریں، لیکن مجھے نہیں لگتا ایسا کچھ بھی۔ ہاں، البتہ آنے والے دنوں میں یہ بھرپور کوشش کریں گے کہ کسی طرح یہ ان ہو جائے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے بھی کہ پی ٹی آئی کا ایک ٹرانسفارمیشن پیریڈ چل رہا ہے، ٹرانسفارمیشن پیریڈ اب ختم ہو گیا ہے، اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ٹرانسفارمیشن پیریڈ ختم ہونے کے بعد جتنے بھی چھوڑ کے چلے گئے وہ واپس ان ہو جائیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا۔ تو ان کو خود کو محسوس ہو رہا ہوگا کہ اب پی ٹی آئی واپس باؤنس بیک کرے گی، یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ واپس شمولیت اختیار کرنے کے چکروں میں لگے ہیں۔ اوکے، بہت شکریہ سر، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا، اور ناظرین کا بھی بہت شکریہ جو اتنے اچھا فیڈ بیک دیتے ہیں، کمنٹس کرتے ہیں، اور آپ کے کمنٹس جو ہیں ہمیں اپنے آپ کو بہتر بنانے کی، اپنی تصحیح کرنے کی ایک جو اپرچونٹی ہے وہ فراہم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ایسے ہی انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ دوبارہ پیش ہوں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور ملک محبوب صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔